के होने वाले चुनाव को, जिस पर पूरी दुनिया की नजर है, हिंदुस्तान की नहीं पूरी दुनिया की नजर है, इस चुनाव को मेरे भाइयों एक मिसाली चुनाव बनाओ, इलेक्शन बनाओ। वैसे ही आपको मालूम नहीं कि आपको विदेशी कहा जा रहा है, आपको रोहिंग्या कहा जा रहा है, आपको बांग्लादेशी कहा जा रहा है, आपके ऊपर क्या क्या इल्जामात लगाए जा रहे हैं, और आप ये जानते हैं कि कौन आपके पीछे पड़ा हुआ है, और इस वक्त के चुनाव को क्या क्या बनाने की कोशिश की जा रही है। इसलिए मुसलमानों, मेरी आपसे अपील है कि बड़ी हिकमत के साथ, बड़ी दूरअंदेशी के साथ एक एक वोट की कद्र और कीमत को पहचानना, इत्तिफाक और इत्तेहाद का सबूत देना, जहां भी जाना मिलकर जाना, जिस जगह भी वोट डालना इत्तिफाक के साथ डालना, इत्तेहाद के साथ डालना। किसको देना ये आपकी मर्जी है, लेकिन इंतशार न हो, इफ्तराक न हो, बंटवारा न हो। अगर आपका बंटवारा हो गया तो समझ लो कि फिर से देश के दुश्मनों के हाथों में इसकी बागडोर जा रही है। फिर आप पछताएंगे, फिर आप खून के आंसू रोएंगे। मेरे भाइयों, जिस तरीके से हम लोग खून के आंसू रो रहे हैं, उसी तरीके से आपको भी खून के आंसू रोने के सिवा कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि इख्तिलाफ फिर बाद में भी खत्म नहीं होगा। फिर मस्जिद का झगड़ा, फिर तेरी मेरी मस्जिद का झगड़ा, तेरे मेरे जनाजे का झगड़ा, तेरी मेरी नमाज का झगड़ा, ये सारे झगड़े फिर शुरू होंगे। इलेक्शन का दौर है तो हमें बांटा जाएगा, और इलेक्शन का दौर खत्म हो जाएगा तो उसके बाद भी हम बटेंगे। तब मसलकों के नाम पे बटेंगे, तेरे पीछे मेरी नमाज नहीं, मेरे पीछे तेरी नमाज नहीं। और मुरादाबाद जैसे कांड होंगे कि मुरादाबाद में अगर किसी बरेलवी आदमी की नमाज जनाजा कोई देवबंदी मौलवी पढ़ा दे तो बरेलवी मौलवी फतवा देता है कि पूरे गांव के तमाम सुन्नियों के निकाह टूट गए, और वो बैठेगा और फिर सबका निकाह पढ़ाना शुरू कर देगा। 5 साल तक हम हनफी, मालिकी, शाफई, बरेलवी, तेरी मस्जिद मेरी मस्जिद, तेरा निकाह मेरा निकाह, ये कर करके लड़ हम अपनी जिंदगी बर्बाद कर लेते हैं। और इलेक्शन का दौर आ जाता है तो हमारे वोटों में इंतशार पैदा करा के हमें अलग अलग बांट कर, मेरे भाइयों, हमारी कमजोरी का नाजायज फायदा उठाया जाता है। मेरे भाइयों, ये कौम जब तक मुंतशिर रहेगी, जब तक बड़ी रहेगी, जब तक इज्तिमाइयत इसके अंदर नहीं आएगी, इसी तरीके से हम और आप जलील होते रहेंगे, रुस्वा होते रहेंगे, ख्वार होते रहेंगे। और आज मैं डंके की चोट पर कहता हूं, डंके की चोट पर कहता हूं कि इस वक्त कोई हमारा अपना नहीं है। जिसको बुरा लगे लगता रहे, जो जिस पार्टी का मानने वाला हो मानता रहे, होता रहे। इस वक्त कोई भी हमारा नहीं है, कोई भी हमारा नहीं है, किसी पर भी भरोसा करने के लायक नहीं है। हमें किसी ने कुछ भी नहीं दिया है। मगरमच्छ और घड़ियाली के आंसू बहाने वाले सब इस वक्त हमारे साथ आ रहे हैं, लेकिन हमारे साथ कोई नहीं है। ये आपको सोचना है, हमें सोचना है कि इस वक्त आप ये सोचो कि हमारा कोई है, वो तो कोई नजर नहीं आएगा। अब ये सोचना तुम्हारा काम है कि सबसे कम नुकसानदेह कौन है। नुकसानदेह तो सब हैं, लेकिन ये सोचना तुम्हारे लिए जरूरी है कि कम नुकसान किस में है। तुम अगर ये सोचो कि ये आ जाएगा तो हमें फायदा होगा, माफ कर दीजिए, तुम्हें कुछ नहीं मिलना है, तुम्हें कोई कुछ नहीं देगा। तुम बादशाह नहीं बन सकते हो, तुम रहबर नहीं बन सकते हो, लेकिन ये सोचो कि इनमें कम नुकसानदेह कौन है। हम और आप ये सोचें कि इस वक्त हम उस हॉस्पिटल में, मेरी बीवी एडमिट है कि हमारी बीवी की डिलीवरी हो रही है, और डॉक्टर ने कह दिया है कि साहब हम या तो आपकी बीवी को बचा सकते हैं या बच्चे को बचा सकते हैं। अब बताओ दोनों में से हम किसको बचाएं। हमारे लिए तो दोनों चीजें नुकसानदेह हैं। बीवी जा रही है तब भी हमारा नुकसान, बच्चा जा रहा तब भी हमारा नुकसान। लेकिन इस वक्त हमें फैसला लेना है कि बीवी को बचाया जाए या बच्चे को। कम नुकसान क्या है, तो दिल पे हाथ रख के कहना पड़ेगा, डॉक्टर साहब बीवी को बचा लो, बच्चा जा रहा तो जाने दो, बीवी रहेगी तो बच्चे और भी आ जाएंगे, और बच्चा अगर जा रहा तो जाने दो, लेकिन बीवी को बचा लो। बच्चा जा रहा वो भी हमारा नुकसान, लेकिन इस वक्त आपको छोटा नुकसान तो बर्दाश्त करना पड़ेगा। हमारा कोई नहीं है इस वक्त हमारा, ये आपको सोचना पड़ेगा।
اور پھر کس کو کیا کرنا ہے یہ آپ جانیں، آپ کا معاملہ ہے، آپ کا علاقہ ہے. ہم یو پی میں آ کر کسی پارٹی کا کوئی پرچار کرنے نہیں آئے ہیں. فون تو بہت لوگوں نے گھمائے میرے پاس، تعجب ہوگا اتنے فون آئے میرے پاس، لیکن میں نے کہا کہ نہیں، سیاسی اسٹیج کوئی ہم شیئر نہیں کریں گے، کسی بھی سیاسی اسٹیج پر ہم نہیں جائیں گے. کیا لالچ نہیں دیا گیا، لیکن کوئی سیاسی اسٹیج نہیں. لیکن ہاں اجتماعیت ہم ضرور برقرار رکھنے کی بات کہیں گے. مسلمانوں، جب تم متحد تھے، جب تم متفق تھے، تو تمہیں نہیں معلوم تم کیا تھے. آج باقاعدہ لڑائی ہو رہی ہے ہمارے یو پی میں. آئیے ہمارے یو پی میں جائیے اور دیکھیے. بہار آنے سے پہلے میرے پاس نوٹس آ چکا ہے، یہاں آنے سے پہلے آپ جہاں بھی پروگرام کرنے جائیں گے کوئی سیاسی بات آپ نہیں کریں گے. بہار میں باقاعدہ وہاں کا چیف منسٹر بولتا ہے یہ لڑائی 80 اور 20 کی ہے، 80 اور 20 کی ہے. باقاعدہ ایک ایسا بیان دیتا ہے جو سمویدھان کے خلاف ہے، جس پر الیکشن کمیشن کو ایکشن لینا چاہیے. لیکن نہیں، کیونکہ سارے لوگ ان کے پروردہ ہیں اور انہی کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں، اس لیے کوئی ایکشن نہیں لے سکتا ہے. یہ لڑائی باقاعدہ ایسا کر دیا گیا ہے. اس لیے میرے ساتھیوں، متحد ہو جاؤ، متفق ہو جاؤ. تمہارے علاقے کا الیکشن ڈیپینڈ کرے گا ہندوستان کے الیکشن. دنیا تمہاری طرف دیکھ رہی ہے بہار والوں، پوری دنیا تمہاری طرف نظر اٹھا کے دیکھ رہی ہے، تمہارے اتفاق اور اتحاد کی طرف دیکھ رہی ہے. پوری دنیا کی نظریں اس وقت تمہاری طرف جمی ہوئی ہیں. اس وقت تمہیں عقل و شعور سے کام لینے کی ضرورت ہے، تمہیں عقل مندی اور دانش مندی سے کام لینے کی ضرورت ہے. تمہیں بہت کچھ کہہ دیا ہے میں نے، بس یہی کہنا باقی رہ گیا کہ فلاں کو دو، فلاں کو مت دو. میرے بھائیوں، میں کون ہوتا ہوں یہ کہنے والا؟ میں نہیں کوئی ہوتا ہوں. آپ اچھی طریقے سے سمجھ رہے ہیں. اس وقت جانتے ہو کنڈیشن کیا ہے ہماری؟ آپ نہیں جانتے ہو. کون لوگ ہمارے سر پہ سوار ہیں آپ کو معلوم ہے؟ ایک آدمی جو کئی مرتبہ ایم ایل اے رہا ہو اور کئی مرتبہ ایم پی رہا ہو، اس آدمی کی ایف آئی آر انڈا چوری میں ہو جاتی ہے. انڈا چوری میں. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون لوگ ہماری کھوپڑیوں پہ سوار ہیں. جانتے ہو ہم کس ماحول میں رہ رہے ہیں؟ ہم اس ماحول میں رہ رہے ہیں کہ ایک تالاب پہ شیر بھی پانی پی رہا ہے اور بکری بھی پانی پی رہی ہے. ایک ہی گھاٹ ہے، شیر بھی پانی پی رہا اور بکری بھی پانی پی رہی ہے. اور شیر کی طرف سے بہتا ہوا پانی، جھوٹا پانی بکری کی طرف آ رہا ہے. پانی وہاں سے آ رہا بہتا ہوا جہاں شیر پی رہا، منہ ڈالا، اور وہاں سے بہ کر پانی آ رہا ہے ادھر، اور بکری یہی پانی پی رہی ہے. تو پانی کون جھوٹا کر رہا ہے؟ شیر. اور شیر کا جھوٹا پانی کون پی رہی ہے؟ بکری. لیکن جب شیر اور بکری دونوں پانی پی چکے تو شیر بہانہ ڈھونڈ رہا ہے بکری کو مارنے کا. شیر نے کہا، تو نے میرا پانی جھوٹا کیوں کیا؟ تو بکری نے کہا، رے جنگل کے راجا، میں نے کہا پانی جھوٹا کیا. پانی تو آپ کی طرف سے بہتا ہوا آ رہا تھا، میں نے تو آپ کا جھوٹا پانی پیا. میری کیا مجال کہ میں آپ کا پانی جھوٹا کروں؟ پانی تو آپ کی طرف سے بہتا ہوا آ رہا تھا، میں نے تو آپ کا جھوٹا پانی پیا. شیر نے کہا، اچھا تو مجھ سے زبان بھی چلاتی ہے، میرے سامنے زبان بھی کھولتی ہے، تجھے بولنا بھی آتا ہے. شیر اٹھا اور اس نے بکری کو پھاڑ دیا اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور کھا گیا.